अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं तैयबा फराज। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस अज़म का अयादा किया है कि रियासत के खिलाफ हथियार उठाने वालों से कोई बात नहीं होगी। आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पर हमले की 11वीं बरसी के मौके पर अपने पैगाम में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने APS शोहदा को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि कौम मासूम बच्चों की कुर्बानी कौम कभी फरामोश नहीं करेगी। APS के मुतासरा खानदानों के हौसले को सलाम पेश करते हैं। शोहदा की याद हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती है। अपने पैगाम में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि आज हम सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शोहदा को खराज अकीदत पेश करते हैं, जिन्होंने वतन अजीज़ के मुस्तकबिल के लिए अपनी कीमती जानों का नजराना पेश किया। दिल खराज सानिया पूरी कौम के लिए एक अजीम आजमाइश था, जिसने हमारे दिलों को गम से भर दिया मगर हमारे हौसले पस्त ना कर सका। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी सानिया APS के मासूम शोहदा को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया। अपने पैगाम में मोहसिन नकवी ने कहा कि बहादुर तलबा के अज़म, हौसले और अजीम कुर्बानी को सलाम पेश करता हूँ। सानिया APS पाकिस्तान की तारीख का वो अलमनाक और सियाह तरीन बाब है जिसने दहशतगर्दी के सफाक और बेरहम चेहरे को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया। सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर को 11 साल मुकम्मल हो गए। 2014 में आज ही के रोज सफाक दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को निशाना बनाया था। 16 दिसंबर 2014 को सफाक दहशतगर्दों आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में मासूम तलबा पर हमला करके 132 बच्चों, खवातीन, असातिज़ा और स्टाफ समेत 147 अफराद को शहीद कर दिया था। सानिया APS का दर्द हर वालदैन और पूरी कौम का दर्द है। ये एक ऐसा सानिया है जिसने न सिर्फ पाकिस्तानी कौम बल्कि दुनिया को हिला कर रख दिया। दहशतगर्दों को अफगानिस्तान में ट्रेनिंग दी गई थी, जो कि आतिश हथियार भी अफगानिस्तान से लेकर आते थे। 16 दिसंबर 2014 को सफाक दहशतगर्द सुबह 11 बजे स्कूल में दाखिल हुए और मासूम बच्चों पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। ख्वारिज ने बच्चों को चुन चुन कर कत्ल किया। थोड़ी ही देर में पाक फौज के जवान स्कूल पहुंचे और जवाबी कार्रवाई करते तमाम हमलावरों को जहन्नुम वासिल कर दिया। इस कर्बनाक दिन के अख्ताम पर पेशावर की हर गली से जनाजा उठा। 150 के करीब शहादतों ने फूलों के शहर को आहों और सिस्कियों में डुबो दिया। उसी दिन ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई की बुनियाद रखी और मुल्क भर में शिद्दत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज किया। दहशतगर्द मुसलसल अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के मासूम शहरियों को निशाना बनाते हैं। आज भी पाकिस्तान की अफवाज और अवाम अफगान दहशतगर्दों से नबर्द आजमा है। एक बार फिर पूरी कौम को मिलकर उन दहशतगर्दों का मुकाबला करना होगा ताकि पाक सरजमीन को सबके लिए महफूज और जन्नत नज़ीर बनाया जा सके। पुलिस ने मुसाफिर बस से अगवा होने वाले 19 में से 10 मुखबियों को बाजियाब करवा लिया, जबकि मजीद की तलाश जारी है। DSP ओबाडू का कहना है कि मुखबियों को सोमियानी में मुकाबले के बाद बाजियाब करवाया गया। पुलिस और डाकुओं में फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके बाद इलाके की नाकाबंदी कर दी गई। बाजियाब करवाए गए चंद मुसाफिर जख्मी हैं, जिनकी मौका पर मरहम पट्टी की जा रही है। ख्याल रहे कि सादिकाबाद से कोयटा जाने वाली मुसाफिर बस को डाकुओं ने लूट लिया और मुतअद्दिद अफराद को अगवा करके साथ ले गए। बस में खवातीन समेत 27 अफराद सवार थे। डाकू खवातीन को छोड़कर 19 मर्दों को अपने साथ ले गए। आईनी शाहिदीन ने बताया कि डाकुओं की तादाद दर्जनों में थी। सबके पास जदीद असला था। वाक़े की इत्तला मिलने पर पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई और इलाका की नाकाबंदी शुरू कर दी। आपको अपडेट करें और एक आम खबर से आपको आगाह करें कि बाजियाब करवाए गए चंद मुसाफिर जख्मी हैं, जिनकी मौका पर मरहम पट्टी की जा रही है। ख्याल रहे कि सादिकाबाद से कोयटा जाने वाली मुसाफिर बस को डाकुओं ने लूट लिया और मुतअद्दिद अफराद को अगवा करके साथ ले गए। बस में खवातीन समेत 27 अफराद सवार थे। डाकू खवातीन को छोड़कर 19 मर्दों को अपने साथ ले गए। ऐनी शाहिदी ने बताया कि डाकुओं की तादाद दर्जनों में थी। सबके पास जदीद असला था। वाक़े की इत्तला मिलने पर पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई और इलाके की नाकाबंदी कर दी। इब्तदाई तौर पर पुलिस का कहना था
کہ کچھ مسافر لاپتہ ہیں جو خوف کے سبب گنے کے فصل میں چھپ گئے ہیں، تاہم مسافروں کی اغوا کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ ڈاکو خواتین کو چھوڑ کر 19 مردوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ ڈاکوؤں کی تعداد درجنوں میں تھی، سب کے پاس جدید اسلحہ تھا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ ڈاکوؤں کی تعداد درجنوں میں تھی۔ ڈاکو خواتین کو چھوڑ کر 19 مردوں کو اپنے ساتھ لے کر گئے۔ پولیس نے مسافر بس سے اغوا ہونے والے 19 سے 10 مغویوں کو بازیاب کروا لیا، جبکہ مزید کی تلاش جاری ہے۔ ڈی ایس پی اوباڑو کا کہنا ہے کہ مغویوں کو سمیانی میں مقابلے کے بعد بازیاب کروایا گیا۔ پولیس اور ڈاکو میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے بعد علاقے کی ناکہ بندی کر دی گئی۔ بازیاب کروائے گئے چند مسافر زخمی ہیں، جن کی موقع پر مرہم پٹی کی جا رہی ہے۔ خیال رہے کہ صادق آباد سے کوئٹہ جانے والی مسافر بس کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اور متعدد افراد کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے۔ بس میں خواتین سمیت 27 افراد سوار تھے۔ ڈاکو خواتین کو چھوڑ کر 19 مردوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ ڈاکوؤں کی تعداد درجنوں میں تھی، سب کے پاس جدید اسلحہ تھا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی اور علاقے کی ناکہ بندی کر دی۔ ابتدائی طور پر پولیس کا کہنا تھا کہ کچھ مسافر لاپتہ ہیں جو خوف کے سبب گنے کی فصل میں چھپ گئے، تاہم مسافروں کی اغوا کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور ایک اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ بازیاب کروائے گئے چند مسافر زخمی ہیں، جن کی موقع پر مرہم پٹی کی جا رہی ہے۔ سومیانی میں مقابلے کے بعد بازیاب کروایا گیا۔ پولیس اور ڈاکو میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے بعد علاقے کی ناکہ بندی کر دی گئی۔ بازیاب کروائے گئے چند مسافر زخمی ہیں، جن کی موقع پر مرہم پٹی کی جا رہی ہے۔ خیال رہے کہ صادق آباد سے کوئٹہ جانے والی مسافر بس کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اور متعدد افراد کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے۔ بس میں خواتین سمیت 27 افراد سوار تھے۔ ڈاکو خواتین کو چھوڑ کر 19 مردوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ ڈاکوؤں کی تعداد درجنوں میں تھی، سب کے پاس جدید اسلحہ تھا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی اور علاقے کی ناکہ بندی کر دی۔ ابتدائی طور پر پولیس کا کہنا تھا کہ کچھ مسافر لاپتہ ہیں جو خوف کے سبب گنے کے فصل میں چھپ گئے، تاہم مسافروں کے اغوا کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور ایک عام خبر سے آگاہ کریں کہ ڈاکوؤں اور پولیس کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے۔ ڈی ایس پی اوباڑو کا کہنا ہے کہ مغویوں کو سمیانی میں مقابلے کے بعد بازیاب کروایا گیا۔ پولیس اور ڈاکو میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے بعد علاقے کی ناکہ بندی کر دی گئی۔ بازیاب کروائے گئے چند مسافر زخمی ہیں، جن کے موقع پر مرہم پٹی کی جا رہی ہے۔ خیال رہے کہ صادق آباد سے کوئٹہ جانے والی مسافر بس کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اور متعدد افراد کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے۔ بس میں خواتین سمیت 27 افراد سوار تھے۔ ڈاکو خواتین کو چھوڑ کر 19 مردوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ ڈاکوؤں کی تعداد درجنوں میں تھی، سب کے پاس جدید اسلحہ تھا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی اور علاقے کی ناکہ بندی کر دی۔ ابتدائی طور پر پولیس کا کہنا تھا کہ کچھ مسافر لاپتہ ہیں جو خوف کے سبب گنے کی فصل میں چھپ گئے ہیں، تاہم مسافروں کے اغوا کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سے سری لنکا کے ہائی کمشنر ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ فری سینی کے اسلام آباد میں ملاقات ہوئی۔ ترجمان وزارت دفاع کے مطابق ملاقات میں پاکستان سری لنکا دیرینہ دوستی اور باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر دفاع نے کثیر الجہتی تعاون کے ذریعے تعلقات مزید مضبوط بنانے پر زور دیا۔ خواجہ محمد آصف نے سری لنکا کو خطے میں امن و استحکام کے لیے اہم ملک قرار دیا۔ ترجمان وزارت دفاع کے مطابق پاکستان کی جانب سے سری لنکا کے علاقائی سالمیت اور خود مختاری کی حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ سری لنکن ہائی کمشنر نے پاکستان کی بروقت انسانی امداد پر شکریہ ادا کیا۔ سری لنکن ہائی کمشنر نے انسداد دہشت گردی میں پاک فوج کی کامیابیوں کو سراہا۔ ترجمان وزارت دفاع کے مطابق ملاقات کے دوران فریقین نے باہمی فائدہ مند شعبوں میں تعاون مزید بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ سری لنکن ہائی کمشنر نے پاکستان کی بروقت انسانی امداد پر شکریہ ادا کیا۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں، ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا نمائندہ اسلام آباد اعتزاز بلوچ نے۔ جی بتائیے گا کہ وزیر دفاع کی سری لنکن ہائی کمشنر ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ سے ملاقات ہوئی ہے، مزید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی وفاقی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سے سری لنکا کے ہائی کمشنر ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ فری سینی ویراتنے کی اسلام آباد میں ملاقات ہوئی ہے۔ ترجمان وزارت دفاع کے مطابق ملاقات میں پاکستان سری لنکا دیرینہ دوستی اور باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ وزیر دفاع نے کثیر الجہتی تعاون کے ذریعے تعلقات مزید مضبوط بنانے پر زور دیا ہے۔ خواجہ محمد آصف نے سری لنکا کو خطے میں امن و استحکام کے لیے اہم ملک بھی قرار دیا ہے۔ ترجمان وزارت دفاع کے مطابق پاکستان کی جانب سے سری لنکا کی علاقائی سالمیت اور خود مختاری کی حمایت کا اعادہ کیا گیا ہے۔ سری لنکن ہائی کمشنر نے پاکستان کی بروقت انسانی امداد پر شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ سری لنکن ہائی کمشنر نے انسداد دہشت گردی میں پاک فوج کی کامیابیوں کو سراہا ہے۔
ترجمان وزارت دفاع کے مطابق ملاقات کے دوران فریقین نے باہمی فائدہ مند شعبوں میں تعاون مزید بڑھانے کا عزم کا اظہار کیا ہے. جی فریقین نے باہمی فائدہ مند شعبوں میں تعاون مزید بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا ہے. بہت شکریہ اعتزاز بلوچ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان کر دیا. وزارت خزانہ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 14 روپے کمی کی گئی، جبکہ پیٹرول کی قیمت کو برقرار رکھا گیا ہے. حکومت کی جانب سے آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی فی لیٹر قیمتیں مقرر کی گئیں، جس کے مطابق پیٹرول کی قیمت کو 263 روپے 45 پیسے برقرار رکھا گیا. ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت 14 روپے فی لیٹر کی کمی کے بعد 265 روپے 65 پیسے فی لیٹر ہو گئی. نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے سے ہوگا. آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی فی لیٹر قیمتیں مقرر کی گئی ہیں، جس کے مطابق پیٹرول کی قیمت 263 روپے 45 پیسے مقرر کی گئی ہے. ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت 14 روپے فی لیٹر کی کمی کے بعد 265 روپے 65 پیسے فی لیٹر ہوگی. نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے سے ہوگا. آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان کر دیا ہے. وزارت خزانہ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 14 روپے کمی کی گئی ہے، جبکہ پیٹرول کی قیمت کو برقرار رکھا گیا ہے. حکومت کی جانب سے آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی فی لیٹر قیمتیں مقرر کی گئی ہیں، جس کے مطابق پیٹرول کی قیمت کو 263 روپے 45 پیسے برقرار رکھا گیا ہے. ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت 14 روپے فی لیٹر کی کمی کے بعد 265 روپے 65 پیسے فی لیٹر ہو گئی. نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے کیا جائے گا. اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ اسلام آباد رانا یامین. آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ جس کے مطابق پیٹرول کی قیمت 263 روپے 45 پیسے برقرار رکھا گیا ہے، ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت 14 روپے فی لیٹر کی کمی کے بعد 265 روپے 65 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے صوبہ کے بے گھر صنعتی ورکرز کے نئے تعمیر کردہ 720 فلیٹس کی قراردادی کر دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بٹن دبا کر قراردادی کے پروسیس کا آغاز کیا. کامیاب صنعتی ورکرز کو مبارکباد دی. 720 صنعتی ورکرز اپنے بنے بنائے گھروں کے مالک ہوں گے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے بیوگان اور اسپیشل افراد کو قراردادی سے الگ کر کے فلیٹ دینے کا حکم دے دیا. صنعتی کارکنوں کے لیے مزید 1872 فلیٹس آئندہ 18 ماہ میں مکمل ہوں گے. شیخو پورہ میں قائد اعظم بزنس پارک میں 700 ورکرز کے لیے بیچلر ہاسٹل کے 3 ماہ میں تکمیل کی ہدایت کی اور اسپیشل صنعتی کارکنوں کی آسانی اور تحفظ کے لیے گراؤنڈ فلور پر فلیٹس دینے کا حکم دیا ہے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں آصف اقبال چودھری سے. جی بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے ندیم طاہر نامی صنعتی کارکن کو خود فون کر کے مبارکباد دی اور کہا کہ اپنے امی ابو کو ساتھ رکھنا، ان کی دعاؤں سے آپ کو فلیٹ ملا. واضح رہے کہ سندر فیز 2 کے لیے 672 فلیٹس، ملتان میں 656 فلیٹس مقرر کیے گئے. جمعیت علماء اسلام کے رہنما علامہ راشد محمود سمرو نے عثمان پارک لیاری میں تحفظ مدارس کانفرنس کا انعقاد کا اعلان کر دیا. جے یو آئی کے رہنما علامہ راشد محمود سمرو، مولانا سید حماد اللہ شاہ اور مولانا نور الحق نے جلسہ خاں عثمان پارک کا دورہ کیا. انہوں نے بتایا کہ مولانا فضل الرحمان 21 دسمبر کو لیاری میں بڑے عوامی جلسے سے خطاب کریں گے. ان کا کہنا تھا کہ لیاری جلسہ ثابت کرے گا کہ لیاری اسلام پسندوں کا گڑھ ہے. لیاری کے عوام دین اور دینداروں سے محبت رکھنے والے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کریں اور بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان 21 دسمبر کو لیاری میں بڑے عوامی جلسے سے خطاب کریں گے. ان کا کہنا تھا کہ لیاری جلسے ثابت کرے گا کہ لیاری اسلام پسندوں کا گڑھ ہے. لیاری کے عوام دین اور دینداروں سے محبت رکھنے والے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کریں اور خبر شامل کریں لیاری سے کہ جمعیت علماء اسلام کے رہنما علامہ راشد محمود سمرو نے عثمان پارک لیاری میں تحفظ مدارس کانفرنس کے انعقاد کا اعلان کر دیا ہے. جے یو آئی کے رہنما علامہ راشد محمود سمرو، مولانا سید حماد اللہ شاہ اور مولانا نور الحق نے جلسہ گاہ عثمان پارک کا دورہ کیا. انہوں نے بتایا کہ مولانا فضل الرحمان 21 دسمبر کو لیاری میں بڑے عوامی جلسے سے خطاب کریں گے. اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد علی. جی بتائیے گا. جی بالکل، جمعیت علماء اسلام لیاری میں ایک بہت بڑا جلسہ عام کرنے جا رہی ہے، جس کے لیے جمعیت علماء اسلام کے رہنما علامہ راشد محمود سمرو کا کہنا ہے کہ عثمان پارک لیاری میں تحفظ مدارس کانفرنس کا انعقاد جو کرنے جا رہے ہیں اس میں عوام بھرپور شرکت کرے گی. ان کا یہ بھی کہنا تھا
کہ مولانا فضل الرحمان اس بڑے عوامی جلسے سے خطاب کریں گے۔ اس کے علاوہ رہنما جو ہے علامہ راشد محمود سومرو، سید احمد اللہ شاہ، مولانا نور الحق نے بھی جلسہ گاہ کا دورہ کیا ہے۔ جلسہ گاہ کی تیاریاں زور شور سے جاری ہیں۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ 21 دسمبر کو لیاری میں جو بڑا عوامی جلسہ ہے اس پہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان جلسے سے خطاب کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ لیاری جلسہ ثابت کرے گا کہ لیاری اسلام پسندوں کا گڑھ ہے اور لیاری کے عوام دین اور دینداروں سے محبت رکھنے والے ہیں۔ جی، نمائندہ خصوصی کراچی احمد علی ہمارے ساتھ موجود تھے جو ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے جن کے باعث شہری خوف و ہراس کا شکار ہو گئے۔ کراچی کے علاقے آئی چند ریگر روڈ اور لیاری صدر کلفٹن PECHS اور DHA میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس کے ساتھ سائٹ ایریا، ٹیپو سلطان روڈ، پہلوان گوٹ اور بحریہ ٹاؤن میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کے جھٹکے 12:51 پر محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے بعد لیاری نیا آباد کی عمارت کے رہائشی خوفزدہ ہو کر باہر نکل آئے، جس پر پولیس اور ریسکیو کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ ریسکیو حکام نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ عمارت کو زلزلے کے جھٹکوں سے کوئی نقصان نہیں ہوا۔ ادھر بلوچستان کے علاقے وندر، ہب، گوٹانی اور سومیانی میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 5.2 اور گہرائی 12 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی، جبکہ زلزلے کا مرکز کراچی سے 87 کلومیٹر دور سومیانی میں تھا۔ اس سے چند گھنٹے پہلے سبی اور گرتونوا میں بھی زلزلہ آیا جس کی شدت 3.2 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز سبی کے جنوب مغرب میں 53 کلومیٹر دور تھا۔ زلزلے کے باعث تاحال کسی جانی و مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برطانوی نشریاتی ادارے BBC کے خلاف حتیٰ کہ عزت کا مقدمہ دائر کر دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی صدر نے اپنی 6 جنوری 2021 کی تقریر کا آڈٹ شدہ کلپ نشر کرنے پر برطانوی نشریاتی ادارے کے خلاف فلوریڈا میں $5 ارب ہرجانے کا مقدمہ دائر کیا اور کہا کہ BBC نے میری تقریر کو سیاق و سباق سے ہٹ کر نشر کیا۔ ادارے کے اس عمل سے میری ساکھ کو شدید نقصان پہنچا۔ یاد رہے کہ BBC نے اپنی ایک ڈاکیومنٹری میں ٹرمپ کی تقریر کے مختلف حصوں کو جوڑ کر یہ تاثر دیا تھا کہ انہوں نے حامیوں کو کیپٹل کی جانب مارچ اور لڑنے کی ہدایت دی، تاہم حقیقت میں یہ جملے تقریر کے ایسے حصوں میں سے لیے گئے تھے جو تقریباً 1 گھنٹے کے وقفے سے ادا کیے گئے تھے۔ بلیٹن میں واپس آئیں گے ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ 16 دسمبر پاکستان کی تاریخ کا ایک دکھ بھرا دن۔ آج ہی کے دن 1971 کو مشرقی پاکستان ہم سے جدا ہوا۔ یہ سانحہ ہمیں سیاسی غلطیوں، باہمی بداعتمادی اور قومی اتحاد کی کمی کی وہ قیمت یاد دلاتا ہے جو ایک ملک کو ٹوٹنے تک لے جاتی ہے۔ یوم سقوط ڈھاکہ ہماری اجتماعی کوتاہیوں کا آئینہ ہے۔ آج کا دن یہ عہد لینے کا دن ہے کہ ہم تاریخ سے سیکھیں، اختلاف کو تقسیم نہ بننے دیں اور ایسا پاکستان تعمیر کریں جو انصاف، مساوات اور اتحاد کی بنیاد پر قائم ہو۔ خواتین و حضرات، منشیات وہ زہر قاتل ہے جس کی سنجیدگی کا احساس انسان کو تب ہوتا ہے جب یہ زہر ہماری رگوں میں سرایت کر چکا ہوتا ہے۔ وقتی سرور اور مزے کا لبادہ اوڑے یہ لعنت غیر محسوس طریقے سے ہماری نوجوان نسل کو اپنے شکنجے میں لے رہی ہے۔ منشیات کی لعنت میں گرفتار ہونے کی ایک بڑی وجہ بری صحبت ہے جس کو عمومی طور پر ہم نظر انداز کر دیتے ہیں، جبکہ دراصل اس عمل کا تانا بانا بری صحبت اور میل جول سے جا کے جڑتا ہے۔ گھر دیر سے لوٹنا، والدین اور گھر والوں سے نظریں چرانا، خاندان اور احباب کی محفلوں سے گریز کرنا، غیر معمولی اخراجات میں اضافہ، یہ سب اس کی بڑی علامات ہیں۔ خدا را اپنے بچوں پہ نظریں رکھیں تاکہ وہ تا حیات آپ کی نظروں کے سامنے رہ سکے۔ ہمارا عزم ایک قوم، ایک منزل اور منشیات سے پاک پاکستان۔ Hi friends, I'm Mikal Zulfikar, and today I'm not speaking to you as a public figure, but as someone who cares about your future. We all dream of success and happiness, but drugs are silently destroying our dreams, lives, and our families.
The Anti-Narcotics Force, the ANF, is bravely fighting this battle. But they can't fight it alone. They need your help and ours. Let's fight this together. Say no to drugs and let's stand together. This message brought to you by TV Today. رمضان میں ایک نفل بھی فرض کے برابر ہے۔ दिसंबर 2014 पाकिस्तान की तारीख का वो दिन जिसने पूरी कौम के दिल चीर दिए। पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में वहशियाना दहशतगर्द हमले ने सैकड़ों घरों से उनके फूल जैसे बच्चे छीन लिए। 132 मासूम तलबा और उनके असातिज़ा जो इल्म की रोशनी बांट रहे थे, नफरत की तारीकी ने उन्हें बेरहमी से खामोश कर दिया। ये सानहा हमें सिखाता है कि दहशतगर्दी सिर्फ जाने नहीं लेती, कौमों के दिल जख्मी करती है। लेकिन APS के बच्चों ने अपने लहू से जो चिराग जलाया उसने पूरे मुल्क को एक कर दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ अज़म पहले से ज्यादा मजबूत हुआ। आज हम उन मासूम शहीदों को खिराजे अकीदत पेश करते हैं और याद रखें कि उनका खून हमेशा पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की जमानत रहेगा। सानिहा AP। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि कोयटा के सरकी रोड पंप वाली गली घर में गैस लीकेज धमाके से 3 अफराद जख्मी हो गए। ईदी जराये के मुताबिक जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों में सैयद अहमद और छोटा बच्चा शामिल है। आपको अपडेट करें और बताएं कि कोयटा के सरकी रोड पंप वाली गली घर में गैस लीकेज धमाके से 3 अफराद जख्मी हो गए। ईदी जराये के मुताबिक जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। डॉक्टर वर्दा अगवा हो कत्ल केस में अहम पेशरफ्त। गिरफ्तार मुलजिम परवेज ने एक बाले जुर्म कर लिया। पुलिस ने मुलजमान की हवालगी के लिए हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। मास्टर प्लान रिदा जदून के शोहर वहीद बिला के कब्जे से सोना बरामद कर लिया गया। मुलजमान के कब्जे से आला कत्ल रसीदें और 1 करोड़ 30 लाख के चेक भी बरामद हुए। इन्वेस्टिगेशन टीम ने जाए वक़ुआ और प्लानिंग के मकामात की निशानदही मुकम्मल कर ली। इब्तदाई प्लानिंग में वहीद बिला, रिदा, नदीम, शमरेज और परवेज शामिल थे। आपको अपडेट करें और एक आम खबर से आपको आगाह करें कि पुलिस ने मुलजमान की हवालगी के लिए हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। डॉक्टर वर्दा अगवा हो कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई। गिरफ्तार मुलजिम परवेज ने इकबाल जुर्म कर लिया। पुलिस ने मुलजमान की हवालगी के लिए हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी थी। मास्टर प्लानर रिदा जदून के शोहर वहीद बिल्ला के कब्जे से सोना बरामद कर लिया गया। मुलजमान के कब्जे से आला कत्ल रसीदें और 1 करोड़ 23 लाख के चेक भी बरामद हुए। इन्वेस्टिगेशन टीम ने जाए वक़ुआ और प्लानिंग के मकामात की निशानदही मुकम्मल कर ली। इब्तदाई प्लानिंग में वहीद बिल्ला, रिदा, नदीम, शमरोज और परवेज शामिल हैं। आपको अपडेट करें और बताएं कि हवालगी के लिए हाईकोर्ट में अपील दायर कर दी गई थी। मास्टर प्लान रिदा जदोन के शोहर वहीद बिल्ला के कब्जे से सोना बरामद कर लिया गया। मुलजिमान के कब्जे से आला कत्ल रसीदें और 1 करोड़ 30 लाख के चेक भी बरामद हुए। इन्वेस्टिगेशन टीम ने जाए वक़ुआ और प्लानिंग के मकामात की निशानदही मुकम्मल कर ली। इब्तदाई प्लानिंग में वहीद बिल्ला, रिदा, नदीम, शमरेज और परवेज शामिल थे। आपको अपडेट करें और बताएं कि डॉक्टर वर्दा अगवा हो कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई। गिरफ्तार मुलजिम परवेज ने इकबाल जुर्म कर लिया। पुलिस ने मुलजमान की हवालगी के लिए हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। मास्टर प्लानर रिदा जदून के शोहर वहीद बिला के कब्जे से सोना बरामद कर लिया। मुलजमान के कब्जे से आला कत्ल रसीदें और 1 करोड़ 23 लाख के चेक भी बरामद हुए। इन्वेस्टिगेशन टीम ने जाए वक़ुआ और प्लानिंग के मकामात की निशानदही मुकम्मल कर ली। इब्तदाई प्लानिंग में वहीद बिल्ला, निदा, नदीम, शमरेज और परवेज शामिल थे। आपको अपडेट करें और बताएं कि मास्टर प्लानर निदा जदून के शोहर वहीद बिल्ला के कब्जे से सोना बरामद कर लिया गया। इसी हवाले से मज़ीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा हरीपुर मोहम्मद अली मिशवानी जी। बताइएगा कि डॉक्टर वर्दा कत्ल केस के मुलजिम ने इकबाल जुर्म कर लिया, मज़ीद क्या अपडेट्स हैं आपके पास? ये लेडी डॉक्टर वर्दा मुश्ताक शहीद केस में अहम पेशरफ्त। केस के मास्टर माइंड रवा के शोर वहीद बिल्ला के कब्जे से 3 तोले सोना बरामद। मुलजिमान के कब्जे से सोने की 10 रसीदें भी बरामद। मुलजिमान की निशानदेही पर आला कत्ल रसी बरामद की गई। बरामद शुदा रसी से लेडी डॉक्टर वर्दा मुश्ताक का गला दबाकर कत्ल किया गया था। मुलजिमान के कब्जे से 1 करोड़ 23 लाख रुपए के चेक भी बरामद हुए। डॉक्टर वर्दा मुश्ताक ने अपनी सहेली रिदा के पास 67 तोले सोना और रकम अमानत के तौर पर रखी थी, जबकि लेडी डॉक्टर वर्दा ने अपने सहेली रिदा से सोना वापस करने का कहा तो मुलजिमा रिदा ने वापस करने के लिए वर्दा को साथ ले गई, जिसके बाद डॉक्टर वर्दा की लाश ठंडियानी के करीब वीराने से मिली। डॉक्टर वर्दा के अगवा व कत्ल के मंसूबा बंदी इनकी सहेली रिदा और इनके शोर
वहीद जिला नदीम और मुल्जिम परवेज की। बहुत शुक्रिया आपका, आप हमें तफसीलात बता रहे थे। उधर पेशावर के लेडी रीडिंग अस्पताल में नौमौलूद बच्चे के वालिद की शिकायत पर वज़ीर आला सोहेल अफरीदी ने फौरी नोटिस लेकर फौरी असासे का हुक्म दे दिया। पेशावर के लेडी रीडिंग अस्पताल से एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिसमें एक बाप अपने नौमौलूद बच्चे को उठाए इंतजामिया के खिलाफ शिकायत करता नजर आया। वीडियो वायरल होने के चंद ही लम्हों बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी ने फौरी नोटिस लेते हुए खुद लेडी रीडिंग अस्पताल का दौरा किया, मुख्तलिफ वार्ड्स और मरीजों और तीमारदारों से मुलाकात की, उनकी खैरियत दरियाफ्त की और दस्तियाब तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। वज़ीर आला ने अस्पताल इंतजामिया को शिकायत के फौरी अजाले और गफलत के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत भी जारी की। वज़ीर मेहनत खैबर पख्तूनख्वा फैसल खान तुर्कई ने कहा कि IPR के जरिए मुख्तलिफ महकमों के दरमियान मौसर हमाहंगी, शफाफियत और मुस्तहिक अफराद तक सहूलियात की पर वक्त फराहमी मुमकिन हो सकेगी। सोशल प्रोटेक्शन इंटीग्रेटेड बेनिफिशरी रजिस्ट्री के इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते सूबाई वज़ीर फैसल तुर्कई ने कहा कि यह निज़ाम सूबे में समाजी तहफ़्फ़ुज़ की डिजिटल इस्लाहात की जानिब एक तारीखी कदम है। बिलखसूस मेहनत कश तबके के तहफ़्फ़ुज़ और फलाह में यह निज़ाम कलीदी किरदार अदा करेगा। फैसल खान तुर्कई ने इस मौका पर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जर्मन इदारा, यूरोपीय यूनियन और दीगर तरक्याती शराकतदारों के ताउन को सराहते हुए कहा कि उनकी मावनत से खैबर पख्तूनख्वा में स्वाजी तहफ़्फ़ुज़ का निज़ाम जदीद खतूत पर इस्तवार किया जा रहा है। पेशावर के सहाफ़ियों के बच्चों और उनकी फैमिलीज के लिए सूबे के सबसे बड़े फनलैंड पार्क में रंगारंग तफरीह प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। सहाफ़ियों ने अहले खाना के हमरा पार्क में खुशगवार दिन गुजारा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मुदस्सिर ज़ेब की इस रिपोर्ट में। पेशावर प्रेस क्लब ने हिज़्ब साबिक रिवायात बरकरार रखते हुए सहाफ़ी बरादरी की फैमिलीज और बच्चों की तफरीह के लिए बेहतरीन इंतजामात के साथ सालाना फैमिली फन फेयर का इनेकाद किया, जिसमें तकरीबन 1800 से ज़ायद बच्चों ने शिरकत की। रंगारंग फैमिली फन फेयर में शिरकत करने वाले बच्चों के लिए झूले फ्री थे। जो पेशावर की फ़दा है सहाफ़त के हवाले से ये खासा टेंशन का पेशा है, खासा प्रेशर का पेशा है। टेंशन और प्रेशर की इस फिज़ा में हमने कोशिश की कि पेशावर प्रेस क्लब के मेंबर सहाफ़ियों के लिए हम तफरीह का इंतज़ाम करें, और ये तफरीह का जो इंतज़ाम हो ये उनके बच्चों के साथ हो, उनकी फैमिलीज़ के साथ हो। सूबे का सबसे बड़ा फनलैंड है, इसमें तमाम झूले फ्री है। इसके अलावा यहाँ बच्चों के लिए गिफ्ट हैम्पर्स का बंदोबस्त है, उसके अलावा रिफ्रेशमेंट है और लंच भी दिया जा रहा है। फन फेयर में बच्चों में खसूसी गिफ्ट पैक भी तकसीम किए गए, जबकि सहाफ़ियों के लिए जोहराने का भी आला एहतमाम किया गया। मेरा नाम आमना सुराब है और मैं यहाँ पे आई हूँ आज फनलैंड में। सब सहाफ़ियों के बच्चों को बुलाया तो बहुत मज़ा आ रहा है इनविटेशन की। और बस आज वैसे भी छुट्टी थी तो कॉलेजेस से, तो बहुत अच्छा मौका है और मेरे ख्याल में ये होना चाहिए। फैमिली गैदरिंग हो जाती है, सब मिल लेते हैं, फन हो जाता है। आज जो है आप एक पूरा मेला देख रहे हैं सहाफ़ियों का, जो अपनी फैमिलीज अपने बच्चों के साथ आए, और जिस बड़ी तादाद में हमारी ख़वातीन यहाँ पे तशरीफ लाई है उससे हमें बड़ा हौसला मिला है। इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में और भी इसी तरह के प्रोग्राम और खुसूसन ख़वातीन और बच्चियों के लिए हो। तकरीब के इनेकाद का सिरा यकीनन पेशावर प्रेस क्लब के सदर और काबीना के सर है, जिन्होंने सहाफ़ियों के बच्चों के लिए एक स्पेशल प्रोग्राम का इनेकाद किया। कैमरामैन अली रहमान के साथ मुदस्सिर ज़ेब, टीवी टुडे, पेशावर। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा किया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कराची के इलाके सुपर हाईवे मोमार मोड़ और नाथा खान पुल पर पेश आए दो मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में खातून और एक शख्स जाँ बहक हो गया। पुलिस ने जाँ बहक होने वाली खातून की लाश को आवासी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। खातून की शनाख्त 25 साला सोमिया सोचा एजाज के नाम से हुई, जिसके कजन ने पुलिस को बताया कि सोमिया आज ही मुजफ्फराबाद से कराची पहुंची थी। सड़क क्रॉस करने की कोशिश में आगे बढ़ी तो बस से टकरा गई। दूसरा हादसा नाता खान पुल के ऊपर पेश आया, जिसमें नामालूम गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार शहरी जाँ बहक हो गया, जिसकी लाश को जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक होने वाले शख्स की शनाख्त 50 साला रियाज के नाम से हुई। सऊदी अरब में प्रोफेशनल एग्जीक्यूटिव फोरम के ज़ेर एहतमाम राइजिंग स्टार के इश्तराक से 250 से ज़ायद खानदानों और छोटे कारोबारी अफराद पर मुश्तमिल एक अजीमुल शान कम्युनिटी तकरीब का इनेकाद किया गया। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भरपूर शिरकत की। तकरीब का बुनियादी मकसद छोटे कारोबारी अफराद को फ़रोग़ देना, मकामी टैलेंट को बाइख्तियार बनाना और कम्युनिटी को एक मुस्बत, महफूज और पेशा वराना माहौल में यकजा करना था। प्रोग्राम के दौरान मुख्तलिफ छोटे कारोबारों को अपनी मसनूआत और खिदमात पेश करने का भरपूर मौका फराहम किया गया। तकरीब से खिताब करते फोरम के चेयरमैन राना काशिफ रजा ने कहा कि प्रोफेशनल एग्जीक्यूटिव फोरम का मकसद सिर्फ इवेंट्स का इनेकाद नहीं, बल्कि कम्युनिटी को एक ऐसा मौसर और पायदार प्लेटफॉर्म फराहम करना है जहां वो एतमाद के साथ तरक्की कर
कर सकें। हमें फख्र है कि प्रोफेशनल एग्जीक्यूटिव फोरम ऐसे इकदामात के जरिए कारोबारी अफराद को खुद मुख्तार बनाने और मुआशी तरक्की में अपना मुस्बत किरदार अदा कर रहा है। सरगोदा में अफसोसनाक वाकया, SPU की पेट्रोलिंग गाड़ी और मिल्लत एक्सप्रेस के दरमियान तसादुम में 2 अहलकार शहीद जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक दौरान गश्त पुल नंबर 78 शुमाली पर SPU की सरकारी गाड़ी मिल्लत एक्सप्रेस से टकरा गई। हादसे में कांस्टेबल अमानुल्लाह और कांस्टेबल सप्तैन मौके पर शहीद हो गए, जबकि ASI वसीम अब्बास, कांस्टेबल इब्रार, हेड कांस्टेबल मोहम्मद अवैस और ड्राइवर कांस्टेबल जियाफत अली जख्मी हो गए, जिन्हें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। टंडवाला यार की तहसील चंबड़ में तेज रफ्तार मजदा की टक्कर से जख्मी होने वाला कमसिन बच्चा जा बहक हो गया। तफसीलात के मुताबिक तहसील चंबड़ शहर में तेज रफ्तार मजदा की टक्कर से 10 साला आसिफ शदीद जख्मी हो गया था। वाक़े के फौरन बाद जख्मी बच्चे को अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम वो जख्मों की ताप ना लाते हुए दम तोड़ गया। पुलिस ने मजदा को तहवील में ले लिया और जबकि आखिरी इतलात तक वाक़े का मुकदमा दर्ज नहीं हो सका। मजीद तफ्तीश जारी है। कमसिन बच्चे की लाश घर पहुंचने पर कोहराम मच गया और इलाके में सोग की फिजा कायम हो गई। कोट चट्टा में और करतनवा में शदीद धुंध के बायस हद निगाह इंतहाई कम हो गई, जिससे ट्रैफिक का रवानी मुतासिर हो गई। सिटी ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक कोट चट्टा और इसके गर्दनवा में शदीद धुंध छाई हुई है, जबकि कौमी शाहराह नेशनल हाईवे कराची रोड पर भी धुंध के बायस हद निगाह सिर्फ 100 मीटर तक महदूद हो गई है। ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज करने, फोग लाइट्स इस्तेमाल करने और गाड़ियों की रफ्तार कम रखने की हिदायत की है। DPO खानेवाल इस्माइल खाड़क ने थाना चमकला में खुली कचहरी का इनेकाद किया और साइलिन की दरखास्तों पर मौके पर समाअत करते हुए अहकाम जारी किए। DPO खानेवाल इस्माइल खाड़क ने थाना चमकला में खुली कचहरी लगाई, जहां आने वाले साइलिन की दरखास्तों को बगौर सुना गया और मुतल्लिका अफसरान को फौरी कार्रवाई के अहकाम दिए गए। DPO का कहना था कि खुली कचहरी का मकसद आवाम को फौरी शफाफ इंसाफ फराहम करना है। उन्होंने मजीद कहा कि सर्दियों के मौसम में जराइम की रोकथाम के लिए पुलिस मौसर और भरपूर इकदाम कर रही है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के वीकेंड के तहत सेहत के शूबे में इस्लाहात का सिलसिला जारी। इसी सिलसिले में वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर वज़ीर सेहत ने अचानक पाकवतन का दौरा किया, जहां उन्होंने सेहत सहूलियात का जायजा लिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं बख्तियार सुखेरा की इस रिपोर्ट में। सूबाई वज़ीर सेहत ने कहा कि पंजाब भर के सरकारी अस्पतालों में जदीद सहूलियात, अद्वियात की बिला तातुल फराहमी और सेहत खदमात के मेयार में बेहतरी मौजूदा हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने इन ख्यालात का इजहार डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल पाकपतन के अचानक दौरे के मौका पर किया। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा का जो विजन है कि वो सेहत की सहूलियात को बेहतर से बेहतर देखना चाहती हैं। DHQ पाकपतन, आपको याद है कि लास्ट टाइम जब वो यहाँ पर आई तो यहाँ पर नाखुशगवार वाक़यात हुए, जिसकी बुनियाद पे कुछ ऐसे इक़दाम उठाने पड़े कि जो मैं समझता हूँ कि नागज़ीर ज़रूर हो गए थे, लेकिन मुझे बीइंग हेल्थ मिनिस्टर इस बात पर दिली रंजिश और अफसोस है कि इस सूरत हाल इस नहज पर नहीं जानी चाहिए थी। हमने बाकायदा टास्क देकर MS साहब को और CO साहबा को यहाँ पर डिप्यूट किया और इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह चंद माह के अरसे में आज मैंने सरप्राइज विजिट किया है। मैंने इनको कोशिश किया कि पहले ना बताऊं और मैंने आज चीख के अलल ऐलान मरीजों से पूछा है, उनके लवाकिन से पूछा है कि उनके साथ यहाँ क्या सलूक हो रहा है। सबसे पहले मैंने ऑक्सीजन सप्लाई को चेक किया, ऑक्सीजन सप्लाई बेहतरीन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह जारी है। उसके बाद मैंने वो तमाम चीज़ें की हैं कि जिसकी वजह से CM साहबा ने नोटिस किया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो तमाम SOPs जो है मुकम्मल फॉलो किए जा रहे हैं। सूबाई वज़ीर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अद्वियात की जो मरीजों को फराहमी है वो बिला तातुल जारी है और मरीज जो है, मुझे कोई एक मरीज नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि मैं फलां चीज़ जो है वो बाजार से लेकर आया हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि यही चीफ मिनिस्टर TV टुडे के न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।